यार दर्द दिल ना तेरे अथरू आ गए ने तकरीर सुन के ऐ ही मेरी मेहनत है ऐ ही थोड़ा बहना में बाबा जी लंगर खा के नहीं टुर जाइदा गल अंदरू सुनी दी है तेरा एक अथरू भी डिग पिया तेरे दिल की दुनिया अल्लाह बदल छड़ेगा अल्लाह तेरे बच्चियां की किस्मत बदल छड़ेगा अल्लाह तेरे बच्चियां के नसीब बदल छड़ेगा बाबा जी ताइयों ते रोमिए कश्मीर मियां मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह ने कलम उठाई है मियां साहब ने माम रहते साहब अल्लाह की कसम सुल्तानी वटे जुमले दे रहा है मां मरते मुख दे हाथा वीर मरे आए हाय हाथा वीर मरे कंडे खाली सजना मामा बाज अज तेरे पिंड सुल्तानी आया जुमले सुनी बाबा जी उन्हें वीर नो काल की सारा दिन नंबर मलांदा रहा है उस सऊदीया वाले ने फोन नहीं चुकिया जब शाम का वेला होया है उन्हें बाबा जी अपने घर फोन किया है अज सुल्तानी जुमले बड़े देन लगा है बाबा जी ओदे वीर ने फोन चुकिया है तेरे अथरू आ जाने ने जरा दर्द दिल न सुनिया उन्हें फोन चुक के अपनी अम्मा के कान नाल लाया है बाबा जी मां ने परदेसी नाल जेड़ी पहली गल की है उन्हें आखिया मेरी जाने मेरी जाने सुबह दी मां परेशान है मौला खैर होवे मेरे पुत्र ने फोन नहीं चुकिया मेरे शहजादिया किथे तुर गया से हे बाबा जी जुमले सुनिया रे उस नौजवान दियां अखां च अथरू आ गए रो के कहन लगा अम्मा आज काम जरूरी मिल गया सी अम्मी जी मैं ईद की नमाज पढ़ के हजरात जुमले सुनिया रे असा फिर भी छुट्टी नहीं की अज मोटरसाइकिल लैके फिरते पे अज जमीन खरीद लिया ने अज मकान खरीद लेने अज मरबे खरीद लेने ये सजना परदेसियां दी मेहनत लगी हुई है तेरे पुत्रां दी मेहनत लगी हुई है तेरे बाप दी मेहनत लगी हुई है सजना परदेसी परदेसी आउंदे ने अपनी मां दी जुदाई विच रोंदे रहंदे ने ते ईद वाले दिन भी रो लैंदे ने ते वड्डी ईद नूं भी रो लैंदे ने मर जान जिन्हां दियां मावां इधर सुनी है मर जान जिन्हां दियां मावां उन्हां देंदा कौन प्यारे है मर जान जिन्हां सारा पिंड बैठा सारा पिंड है मर जान जिन्हां दियां मावां देता कौन प्यारे है मां बिना सारी दुनिया नौजवाना हुण आवाजा मार मां नहीं आएगी हुण दवावां मंगोगे है भाई कैसर तेरे मजमे दियां अखां नम हो गई है लोकी दुआवां करते ने अम्मा एक बारी खाब च यार एक बारी खाब च यार उन्हां वीरां नूं पुछिया जे जिन्हां दी भैण जुदाइयां पा गई है अज पनेवें मामियां नूं जफे मारदे होने ने आंदे होने ने मामू जी साडी अम्मी ले आया रे मामू जी साडी मां जुदाइयां पा गई है सजना जिन्हां दियां भैणां डर जांदियां ने नातला साहब उन्हां दे वेड़े उजड़ी जांदे ने है किवें प्यार करदी होनी है किवें आंदी होनी है मामू दी जाना अज तुहाडे मामू दा फोन आया है अज मेरे वीर ने मेरे वेड़े आउणा है सजना भैणां नूं चाह चढ़ जांदे ने सुनी है भैणां नूं चाह चढ़ जांदे ने है अज मेरा वीर आएगा है अज मेरा वीर आएगा है शाला मरने नवीर किसे दे आए हाय है शाला मरने सुनियो जी है शाला
مرنے نویر کسے دے انشاءاللہ مرنے اگلے دن مینوں ایک بہن فون کر کے آندی مولوی جی تیریاں تقریراں سن کے رونی ہوں میں کہنی بہنے کی ہویا ہے آندی مولوی جی اج ویر میرا کوئی نہیں اج مینوں سینے لان والا کوئی نہیں اج میریاں عیداں لے کے آن والا کوئی نہیں ہے جو جواناں اللہ تیرے اتھرو سلامت رکھے ہے روندا ہووے جنہاں ماں نوں یاد کیتا ہے روندا ہووے جنہاں بہناں نوں سینے لا لیا ہے روندا ہووے جنہاں پیو نوں سینے لا لیا سجنا کدی بہن نوں جھڑک نہ ماریا رے ہے انہاں نوں ویر دے ویڑے دے بڑے مان ہوندے نے انہاں نوں براواں دے بڑے مان ہوندے نے ہے اج ویر چودھری ہووے بہن دی اڈی زمین تے نہیں لگدی آندی ہے میرا ویر چیئرمین آندی ہے میرا ویر ایم این اے آندی ہے میرا ویر ایم پی اے حضرات جملے سن جایا رے رب کعبہ دی قسم اٹھا کے آنا وا اپنیاں بہناں نوں سینے لا لیا رے اپنیاں دھیاں نوں سینے لا لیا رے اپنی ماں نوں سینے لا لیا رے اج سلطانی تیرے پنڈ آ کے کہہ رہے ہے جن نے ماں نوں ستایا جی بابا ہے جن نے ماں نوں ستایا سن جائی شیر میرے پہ سن جائی ہے جن نے ماں نوں ستایا ہے دل پیو دا دکھایا آئے ہائے ہے جن نے ماں نوں ستایا رب کعبہ دی قسم بابا جملے سنے آ رہے ہے جن نے ماں نوں ستایا ہے دل پیو دا دکھایا ہے نہ دوواں نوں رولایا ہونے عرش ہلایا سنی نہ دوواں نوں رولایا اج بیوی دی آنکھیں لگ کے ماں نوں گالا اج بیوی دے پیچھے لگ کے پیو نوں گالا آندا میری بیوی چنگی ہے آندا میری ماں نہیں چنگی آندا میرا ابا چنگا ہے آندا میری بیوی میرے ساکھے لگ دی ہے میں کہا سجنا نانا کدی بیویاں دے پیچھے لگ گئے کدی پیو نوں دکھی نہ کرے آ رہے کدی بیویاں دے پیچھے لگ گئے کدی ماں نوں گالی نہ دے آ رہے ہے نوجوانوں جملے سنے آ رہے حلال اعلان سلطانی کہہ رہے آئے ہے جن نے ماں نوں ستایا سونا سن گئے ہو ہے جن نے ماں نوں ستایا ہے دل پیو دا دکھایا آئے ہائے مینوں بابا جی اگلے دن اٹلی تو فون کر کے منڈا روندا ہے ہندا کاری صاحب میرے ابے دے ختم دے جانا رے کاری صاحب میرے ابے دے سالے ثواب دے جانا رے اٹلی تو فون کر کے روئی جا رہا ہے میں کہا نوجوانہ کیوں رونا ہے ہندا کاری صاحب اج میرا ویڑا اجڑ گیا رے اج میری رونق مک گئی ہے اج ویڑے دا سربراہ ٹر گیا رے اج ساڈا چودھری ابا دنیا چھڈ گیا ہے اج سانو پالن والا قبرستان ڈیرے لا لے نے اج سانو جوان کرن والا اج جنازہ ہویا ہے قاری صاحب میں ابے دے جنازے تے نہیں جا سکیا قاری صاحب میں ساری رات روندا رہا ہاں میں کہیا مولا ہے جس پیو نے ساڈے واسطے محنتاں کیتیاں نے جڑا ساری زندگی ڈنگر چراندا رہیا ہے جڑا ساری زندگی مجھاں چراندا رہیا ہے جڑا ساری زندگی ڈیرے بناندا رہیا ہے ادھر بابا میرے ول ویکھیا رے انہیں ڈیرا بنایا تے پتراں واسطے سونی پیو کی ہوندا ہے انہیں ڈیرا بنایا تے پتراں واسطے انہیں حویلی بنائی تے پتراں واسطے انہیں مجھاں بنائیاں تے پتراں واسطے انہیں زمیناں بنائیاں تے پتراں واسطے انہیں دکاناں بنائیاں تے پتراں واسطے ہاں کاری صاحب اج میرا پیو مر گیا رے اج میرا ابا میرا ویڑا چھڈ گیا رے اج میرا باپ ساڈی گلی چھڈ گیا رے سجنا بیویاں پھر بھی لب جاندیاں نہیں سجنا ماں پیو پھر نہیں جیوندے ہے سجنا چٹی داڑی والے نوں دکھی نہ کریا رے ہے چٹی داڑی والے دے اتھرو نہ آن دے آ رے میتلا صاحب اپنے ابے دے سامنے ہاتھ بن
समान लिया रहे आख्या जे अबू जी असी तुहाडे नौकर हाँ अबू जी असी तुहाडे गुलाम इटली बह के मुंडा पिया रोंदा है आंदा कारी साहब मैनू 5 लाख की लोड़ पै गई इधर वेखियो जी सुनियो गल मैनू 5 लाख की लोड़ पै गई कैसर साहब अल्लाह की कसम जुमले वड्डे देन लगावा आंदा मैं सजना नू आखिया मैनू पैसे चाहिए कारी साहब मैनू किसे बांह नहीं फड़ाई कारी साहब मेरे रिश्तेदार मैनू नहीं पे पुछदे कारी साहब मेरे अपने भी मैनू पैसे नहीं दे रहे मैं अग के अब्बे नू फोन किया है नौजवानों रोन वाले जुमले सुनिया रहे मैं कहा अबू जी 5 लाख की लोड़ पै गई है अलामा साहब जुमले रुला देंदे ने आंदा बाप ने आखिया पुत्रा इत्थे सुनी है अब्बे ने आखिया शहजादिया परेशान ना होवी है 5 लाख छड्ड के है मैं 10 लाख देन तैयार है सजना जुमले सुल्तानी दे सुन जाया रे आंदा मेरे अब्बे ने हवेली दा सौदा कीता सुनी बाबा है मेरे अब्बे ने हवेली दा सौदा कीता वे उन्हें मैनू 5 लाख रुपया टोरिया है ते एहो रो के कह रहा है जिन्ने मानो सताया एक बारी सज्जा हाथ बुलंद करना एक बारी मेरे नाल है जिन्ने मानो सताया है दिल प्यो दा दुखाया सारे मैतला बैठे हो सारी दुनिया वीडियो देख रही है सुल्तानी तेरे पिंड आके जुमले पढ़दा पिया है जिन्ने मानो सताया दिल प्यो दा दुखाया इन्हां दोवां नूं रुलाया मैनू पिछले साल भी आंदा सऊदिया पिया वसदा आंदा मौलवी जी मैनू जो मिलिया है मेरी अम्मा दियां दुआवां दा सदका मिलिया है मेरे वीरां नूं जो मिलिया है मां दी दुआ दा सदका मिलिया है साडे अब्बे दियां दुआवां दा सदका मिलिया है सजना मां प्यो दी दुआ है बंदे दे रिज़्क दे दरवाजे खोल देंदी है बंदे दे माल दे दरवाजे खोल देंदी है सारा पिंड सोचदा वे बना किथों रहे ने कमा किथों रहे ने मैं क्या चलिया नाना जिन्हों मां प्यो दी दवा लग जाए इथे भी बेड़ा पार उथे भी बेड़ा पार सुनी जिन्हों मां दी दुआ लग गई सुनी बाबा जिन्हों मां दी दुआ लग गई है इथे भी बेड़ा पार उथे भी बेड़ा पार ताइयों ते सुल्तानी कह रहा है जिन्ने मां नूं सताया अज तेरा पिंड गवाही देगा कि सुल्तानी देख गया है जिन्ने मां नूं सताया दिल प्यो दा दुखाया इन्हां दोवां नूं रुलाया उन्हें अर्श हिलाया सुनी पढ़ खोल के कुरान पढ़ खोल के कुरान रब्बी रहमहुमा कमा रब्बायानी सगीरा पढ़ खोल के कुरान कहंदा रब रहमान रब्बा नगफिरली मैं कुरान पढ़ना पिया रब्बा नगफिरली वली वाली दैया वली वाली दैया वली वाली दैया पढ़ खोल के कुरान कहंदा रब रहमान फरमान वखरा शान सब दिए यारो आपो अपनी ते मापियां दा इंज मैं नहीं पढ़ना तो भी हाथ बुलंद करके आखना ही कैमरा मैन चेक कर बंदे नूं मां प्यो राजी रखण वाले बुढ़ियां नहीं मां प्यो राजी रखण वाले बैठे नहीं सुल्तानी दे कहण ते कह रहे ने शान सब दी यारो आपो अपनी ते मापियां दा शान वखरा चुको हाथ मापियां दा शान वखरा वखरा मापियां दा शान वखरा वखरा मापियां दा शान अगले दिन मैं रावलपिंडी रोड जुमले सुनियो मैं क्या जेड़ा अब्बे नूं राजी करना चाहता हाथ चुके नौजवान मुंडा इधर सुनियो जी सामने बैठा हाथ ही ना चुके पे मैं क्या खैर है हाथ क्यों नहीं चुकता पिया ए जुमले सुनियो ओदा बाप पीछे बैठा सी तो ओदा प्यो उठ के खलो गया दुखीए दी गल हाँ हर बंदा नहीं रोंदा ते हर बंदा नहीं तड़फदा रब्बे काबा दी इज्जत दी कसम जुमले सुनिया जे दुखीए दी गल
दुखिया जाने ते सुखीए नूं की खबरां। जेड़े लंगर खाण आए हुण उन्हां नूं की लगे भी अब्बा की है ते अम्मा की है, उन्हां दे बुढ़ी सांभी है। गुस्सा तो नहीं कर गए? मैं तुहानूं मिसाल देन लगा, इधर सुनियो। अगले दिन एक बंदे नूं मैं आख्या भी अब्बे नूं कोई अम्मा अब्बे नूं खर्चा उर्चा देंदे हो? कोई नहीं। आंदा मां प्यो वडेरा, उन्हां नूं खर्चे की किहड़ी लोड़ है। सुनियो गल, पुत्र पिया सक्का पुत्र जम्मिया, जिन्हों 9 महीने मां ने अंदर रखिया तो 2 साल मां ने गोद विच थले नहीं सी रखिया कि मेरे पुत्र नूं सर्दी ना लग जाए, मेरे पुत्र नूं गर्मी ना लग जाए। रब्बे काबा दी इज्जत दी कसम बाबा जुमले सुनने वाले जे। मैं क्या खर्चा? आंदा कारी साहब को अक्ल नूं हथ मारो। मैं क्या की होया? आंदा अब्बे अब्बा वडेरा हो गया, अब्बे ने किहड़ा कोई फ्रूट खाना, अब्बे नूं किहड़ी किसी चीज़ की लोड़ है, हर चीज़ घर मिल जाती है। मैं क्या सजना अज तू जवान हो गया तो मां प्यो हो गया वडेरा, तो अज मैतला साहब मुंडा पे आंदा भी अब्बे अम्मा अब्बे नूं खर्चे की लोड़, खर्चे की लोड़। वो डरो ना यार, मैं पे कैमरे लगे ने मौजूदगी विच पे बोलना, अब्बे नूं अम्मा नूं खर्चे की लोड़। तो मैं क्या बुढ़ी नूं जरा फैसला करो तुसी, परिया पंचायत के बंदे बैठे हो, सियाणे बंदे, और बुढ़ी नूं खर्चे की लोड़ है कि कोई नहीं? आंदा कारी साहब फिर बुढ़ी ने फिर बच्चियां ने तो चीज़ां लियाउणियां, जुत्ती लियाउणी, किसी के कपड़े लियाउणे। मैं क्या चलिया तैनूं अपनी औलाद दी जुत्तियां कपड़ियां दा ख्याल है, अम्मा अब्बे दे जुत्तियां कपड़ियां दा ख्याल कोई नहीं। पूरा पूरा साल हो गया अब्बे ने वही जुत्ती पाई है। मैं तुहाडे पिंड च विखा छड़ना, दूर खड़दा ही नहीं। पूरा पूरा साल हो गया बाप नूं एक जोड़ा नहीं जुड़िया, पुत्रां नूं एक जोड़ा कपड़ियां दा लैके देण दा, ते बुढ़ी हर महीने सूट भी लैंदी है, 6 महीनों बाद सूट भी बदलती है। विआह आ गया, बुढ़ी ने नत्थ पहाड़ी बंदे ने, उन्हें कहा 10,000 का ही लैना है, बोला 10,000 का ही लैना है। मैं बड़े बड़े चौधरी वेखे जी जेडे इंज आकड़ के टुरदे ने, वो भी कार इंज हथ बन के खलोते होंदे ने, लै देंगे जी लै देंगे। जेड़ा किसी को ना डरे घर वाली को भी डरदा हुंदा। रब्बे काबा दी कसम है, मैं अलल ऐलान गल पे करना, मां एक बारी गल करे तो पुत्रां दा मैं नहीं रहना तेरे घर, ते बुढ़ी रोजाना जुत्तियां मारदी है, लितर मारदी। तू तो कदी नहीं आख्या भी चल हाँ निकल तेरी ऐसी दी तैसी, तू मेरे घर हो के तो मैनू दाबा मारे। मैं एक नूं आख्या, मैं क्या रोजाना जुत्तियां खाना बुढ़ी कोलों, कदी ते बोल पै। आंदा डर लगदा है। सुनियो क्यों डर लगदा है? बच्चे रुल जाणगे। मैं क्या फिर सारी जिंदगी जुत्तियां ही खानियां ने। बाबा जी इधर मेरे वाल तवज्जो करो, मैं करोड़ों की गल तेरे पिंड दे चला, जिंदगी का पता कोई नहीं अगू आवा कि ना आवा, पर तबलीग है, इसलाह है। बाबा जी औलाद के सामने जिस मां ने उन्होंने प्यो ने जुत्तियां मारनियां ने, या झिड़का मारनियां ने, या गालां कढ़नियां ने, वो औलाद अब्बे का अदब करेगी? उची बोलो। वो पुत्र अब्बे का हथ चूमेगा, वो पुत्र प्यो का मथा चूमेगा। उन्हें कहना अब्बा साड़ा तो 24 घंटे साड़ी अम्मा को जुत्तियां खांदा है, तो कदर ही कोई नहीं। उस मां के हाथ पे बनना। अज तू औलाद नूं जनाब जवान करके तो नाल ला लिया, तो अज तू बंदे नाल जुल्म भी करनी है, ज्यादती भी करनी है, कबर च नहीं जाना, जवाब नहीं देना। बाबा जी फिर ऐसे ऐसे भी होंगे ने जिन्हों के जेडे बेचारे अक्के होंगे ने, दुआ करते हैं शुक्र है डैन मगरों लथी। आंदे ने ना फिर क्यों आंदे ने? बाबा घर दोजक बना छड़िया उस औरत ने, घर तबाह कर छड़िया। घर बनाती जे तो औरत बनाती जे, तो घर उजाड़ती जे तो औरत उजाड़ती जे। मेरी गल याद रखो। ए बाबा जी वो भी औरतां होंदियां ने जिहड़ियां 1000 रुपया गले च जोड़दियां होंदियां ने, जोड़दियां जे 1000 रुपया जोड़ के रखिया। क्यों? मेरे बंदे की कमाई थोड़ी है, तो जे कदी मेरे खावंद नूं पैसों की लोड़ पै गई तो मैनू आखेगा तो मैं देण वाली तो बनांगी ना। हाँ बुढ़ियां वो भी है ने, तो यह भी है जे 1500 रुपया बेचारा डसके तो दिहाड़ी ला के आया, शामी मोटरसाइकिल से 1500 रुपया दिहाड़ी ला के आया। घर आया तो घर आके 1500 दिता, तो आखन लगी छड़ जाने मैनू की देना पिया। उन्हें कहा मैं दिहाड़ी ला के आया, 2000 रुपया तो करियाने की दुकान तो मेरा बन गया। हुण 1500 रुपया मैतला साहब बंदे की कमाई हो, एक दिन की आमदन हो, तो 2000 दुकान तो बुढ़ी बना छड़े। वो एहसास मंद है, वो चंगी है, वो तो तबाह भी कर दी तेनों, वो तो जलील और रुसवा भी कर दी। फिर उतो अब्बे नूं बुला के आंदी इनू आखो मैनू खर्चा दवे करे। मैं क्या बेचारे दे बटवे विच कुछ होंदा ही नहीं, वो तेनू खर्चा कितों दवे? जो होंदा ते तेनू दे छड़दा। रब्बे काबा दी कसम उठा गया ना, जिन्ना मर्जी भी बीवी नू राजी कर लै, जे तेरे ते राजी हो गए मैनू फोन करी, मैं तेरे पिंड आ जाऊंगा। नबी पाक दी हदीस, बुखारी शरीफ मुस्लिम शरीफ की हदीस, नबी पाक ने फरमाया जब मैं मेराज की रात गया ना, तो मैं जहन्नम विच सब नालों ज्यादा बंदे वेखे कि बुढ़ियां? की वेख्या? औरतां।
قبلہ بیٹھے نے موجودگی وچ گل پہ کرنا حوالہ نہ دیاں لاکھ روپے اتنے جرمانہ دے کے اٹھاں گا کوئی کولوں گل نہیں پہ کرتا متے کوئی ایسے بھی ہوندے نے نا جنہاں وچ گسا لگدا ہوندا وی بڈھیاں دے خلاف کیوں مولوی پہ گل کردا بابا جی سانو سارا پتہ ہوندا سی اتنے بیٹھے ہیں ہر بندے دا چہرہ پڑھتے ہوندے ہیں کہ بندہ کیڑا کس طرح بیٹھا کی پہ سوچدا ہے ادھر جملے سنو نبی پاک نے فرمایا ادھر سنو جی حضور نے فرمایا میں عورتاں نوں جہنم وچ زیادہ ویکھیا مرداں دی نسبت صحابہ نے عرض کی تھی میں بخاری تے مسلم دی متفقن علیہ حدیث پہ پڑھنا حضور وجہ کی ہے نبی پاک نے فرمایا خامندی نہ شکری خامندی بے نمازی دی وجہ تو نماز دی وجہ تو جان گیا بولو حج دی وجہ تو زکاة دی وجہ تو نہیں اگر عورت جہنم وچ جائے گی تے کس وجہ تو جائے گی بندے نہ لڑائی لین دی وجہ تو بندے دے سامنے ٹاؤں ٹاؤں کرنے دی وجہ تو بندے دے سامنے بکواس کرنے دی وجہ تو اے گوانڈی بھی کناں نوں ہتھ لاندے ہوندے نے جدوں دی بڈھی بول دی وہ ایسی بابا جی ایسی ہے کہ گوانڈی بھی کناں نوں ہتھ لاندے نے کہ یا اللہ اے انج دی عورت ادھر میرے وال توجہ کر نبی پاک نے فرمایا ایسیاں عورتاں ہون گیاں جڑیاں ساری زندگی بندے دی کمائی کھان گیاں تے جے کدی تھوڑی اڑک بڑک ہو گئی نا تے آکھیا میں تیرے گھر ویکھیا کی آندیاں نے کہ نہیں آندیاں میں تیرے کول ویکھیا کی ہے میں تیرے کول لیا کی ہے میں کہیا میری یہ مامت بہنے اس بیوہ نو پوچھ کے جدے سر تے خامد کوئی نہیں اللہ دی قسم پین ڈالیا اے جنی باہر ہوندی ہے نا عورت دی اے بندے دے سر تے ہوندی ہے میری گل یاد رکھی اے جنی رونق ہوندی ہے نا اے رشتہ داراں وچ تیری بلے بلے وے نا تے تیری وجہ تو نہیں تیرے بندے دی کمائی دی وجہ تو لوگ آندے نے کھاندے پیندے نے کدی لوڑ پئی تے کم آ جان گے انہاں ماما پہنا کے ہاتھ پہ بننا اپنے خامد دی بے ادبی نہ کری ساری زندگی یہ کیتی یا تے ہاتھ بن تے دعا مانگے تے علل اعلان سلطانی تیرے مجمع چی آگے جملے دے رہے آئے اللہ دا قرآن کہہ رہا ربنا اغفر لی سنا قرآن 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 ربنا اغفر لی ولی والدیا ولی والدیا میں اطلاع صاحب بندایا نا مولا میری ماں دی بخشش کرے آ رہے یا اللہ میرے ابے دی بخشش کرے آ رہے آج ساری دنیا دے سامنے سلطانی کہہ رہے آئے اے دنیا رس دی رس جاوے کدی ابے نو رسن نہ دے آ رہے کدی ماں نو رسن نہ دے آ رہے آج ساری دنیا ویڈیو ویکھ رہی ہے حلال اعلان کہہ رہے آواں اے ویڑے دیاں رونقاں ماں نال ہوندیاں نے اے ویڑے دیاں رونقاں ماں نال ہوندیاں نے بابا جی ڈیرے دیاں رونقاں پیو نال ہوندیاں نے اج بندے تیرے ڈیرے تے اوندے نے اے تیری وجہ تو نہیں آ رہے اے تیرے ابے دی وجہ تو ہی آ رہے نے اے تیرے باپ دی وجہ تو ہی آ رہے نے اپنے باپ نو سینے لا لے آ رہے اپنے باپ دے ہاتھ چوم لے آ رہے اپنے باپ دے پیر چوم لے آ رہے تائیوں سلطانی کہہ رہے آئے پاڑی کھول کے قرآن کہندہ رب رحمان پاڑی کھول کے قرآن کہندہ رب رحمان فرمان وکھرا شان سب دیئے یارو اپو اپنی تے ماپیاں دا شان وکھرا سنو سنو ماپیاں دا شان اور جتھے ابا سونا لگ داوے اتھے بیوی سونی نہیں لگ دی جتھے ماں سونی لگ دیا اتھے بیوی سونی نہیں لگ دی حلال اعلان سلطانی کہہ رہے آئے شان سب دیئے یارو اپو اپنی تے ماپیاں دا شان وکھرا وکھرا ماپیاں دا شان وکھرا ادھر میرے وال ویکھیا جی ذرا وڈا شیر پڑھ لگاواں حج پتر ہجے جمیا نہیں حج پتر ہجے جوان نہیں ہویا حج پیو نو گالا حج ماں نو گالا حج پینا نو گالا حج سارے کر نو وقت پایا ہویا ہے ہاندہ میرے واسطے یہ چیز بکانی ہے میں کہ سجنا نانا اے اوئی مائے اے اوئی بابے جنہ تنو ادھر ویکھے آ رہے جنہ تینو چلینا تے بولینا سکھایا ہے آئے ہائے اندرو سنیا رے جنہ تینو چلینا تے بولینا سکھایا ہے بھلا مانگ جنہ تینو گود کھدایا ہے آئے ہائے بھلا مانگ جنہ تینو گود
वेखीदा आए। इधर पुत्र बीमार हो गया, इधर प्यो दियां दौड़ां लग गई ने। अपने पुत्र नूं सियालकोट लै गया। डॉक्टर ने आखिया चाचा 5 लाख रुपया लगता है, तेरा पुत्र ठीक हो जाएगा। है पिंड वालियों, अब्बे ने पैसे नहीं वेखे, अब्बे ने जमीन नहीं वेखी, अब्बे ने ट्रैक्टर ट्राली नहीं वेखी, अब्बे ने तेरा डंडा नहीं वेखिया। इन्हें आख्या डॉक्टर साहब मेरा पुत्र बचा लो, जिन्हें पैसे लेने जे मैं दे देंगा। अज मैतला अपनी मां प्यो वास्ते अज सारी महफल सजा के अज पूरे पिंड नूं पे दस देने। लोगो साडा कमाल कोई नहीं जे, साडी अम्मी ते अब्बो दियां दुआवां दा कमाल। बाबा अल्लाह तेरा रोना कबूल करे, अल्लाह तेरे अथरू कबूल करे। अज बाप सारी जिंदगी दौड़ता रहा है, इन्हें साइकिल से सारी जिंदगी खज्जल होता रहा है। हजरात जुमले सुन जाया रे, रब्बे काबा की कसम है जुम्मे समाज कर जाया रे। हजरात जुमले समाज कर जाया रे। अज मां नो गाला, अज प्यो नो गाला, अज बीवी राजी अम्मा नाराज है, अज बीवी नाजी अब्बा नाराज है। सजना ना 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 ना, एदियां चिट्टियां दाड़ियां हो गई ने, ये जिसम दियां हड्डियां टुट गई ने। इन्हें पुत्र नूं वकील बना लिया है, इन्हें पुत्र नूं जज बना लिया है, इन्हें पुत्र की रखवाली की है। सजना होना यतीमां नूं पुछिया जे, जिन्हां दे सिर ते प्यो दा साया नहीं आउंदा। मैतला साहब तेरे पनेवे भी रोंदे होने ने। होना बच्चियां नूं पुछिया जे, जिन्हां दे सिर ते मां नहीं आउंदी, जिन्हां दे सिर ते बाप नहीं आउंदा। सजना मैं यतीम रुलदे वेखे ने, सजना मैं यतीम आहोजारियां करदे वेखे ने, सजना मैं यतीम सड़कां ते रुलदे वेखे ने। अलामा साहब अगले दिन है तुहाडा डसके दी 8 नंबर चुंगी दी गल सुना रहा वा। हजरात तवज्जो करिया जे, जुमले सुनिया ने। 8 नंबर चुंगी दी गल सुना लगा वा। मैं बाबा जी गुजरा वाले महफल दे जा रहा वा। है तेरे डसके दी 8 नंबर चुंगी है। बाबा जी 12 साल दा बच्चा जे, उन्हें हाथ विच पानी दा कूलर फड़िया होया है, पैरों विच जुतियां भी टुटियां पाइयां ने। मैतला साहब कपड़े भी गंदे होए ने। आवाज़ां दे के आंदा लोको मेरे कोलों पानी ले लो। रोण वालिया किवें ओदा दिन गुजरदा होना है, किवें लोकां दे सामने तरले पांदा होना है, किवें डसके दियां चौंकां विच रुल गया होना है, किवें डसके दियां जीटी रोड ते रुल गया होना है। पैरी जुत्ती भी लैलन दी पाई हुई है। भाई कैसर जुमले सुनिया ने। लोकां दे सामने हथ बन के आंदा है, हजरात मेरे कोल पानी लै लो। बाबा बड़ा तरस आया उस बच्चे दे, बड़ा रहम आया उस बच्चे दे। मैं गड्डी साइडे कीती, बच्चे नूं गड्डी च बैठा लिया। मैं क्या बच्चिया किहड़ियां मुश्किलां बन गईयां नी। तेरा किताबां पढ़न दा वेला है, तेरा खेडन दा वेला है। रोण वालिया अल्लाह तेरियां अखां दा रोना कबूल करे। है रोण वालियो ओदे एडे एडे मोटे अथरू आए। मेरे हाथ फड़ के आंदा मौलवी जी, है जदों प्यो मर जांदे फिर यतीम सड़कां ते रुल जांदे। है बाबियो अल्लाह दी कसम है तुहाड़ियां अखां दा रोना कबूल होवे। अंधकारी साहब 2 साल हो गए है प्यो दी मैयत छड़ के आ गए है। जदों बाप जिंदा सी कदी बाप ने काम नहीं सी करन दिता, कदी बाप ने सानू झिड़क नहीं सी मारी। अज असीं यतीम हो गए जो शाला कोई यतीम न होवे। है रोण वालियो शाला कोई यतीम न होवे। अल्लाह दी कसम है मैतलियो सारी जिंदगी तुसां जदों पनेवियां नूं वेखना है तुहाडे जख्म ताज़े हो जाने ने। जदों तुहाडा पनेवा तुहाडे सामने आएगा, जदों मामो मामो आखेगा बाबा जी 2 बारी मां आखिए ते मामा बनदा है, 2 बारी मां आखिए ते मामे बनदे है। कदी पनेवियां नूं ना छड़िया है, कदी पनेवियां नूं दुखी ना होण दिया। अज तुहाडी भैन आउंदी
حج